अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है ज़ीशान अली। आज मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा इंग्लिश सीखने के आसान तरीके। आप लोग जानते हैं पाकिस्तान की जो कौमी ज़ुबान है वो है उर्दू। पाकिस्तान एक मल्टीलिंगुअल कंट्री है कि पाकिस्तान में बहुत सी ज़ुबानें बोली जाती हैं, लेकिन अगर पाकिस्तान की जो ऑफिशियल लैंग्वेज देखी जाए, जो पाकिस्तान के गवर्नमेंट और प्राइवेट ऑफिस में इस्तेमाल होने वाली जो ज़ुबानें हैं वो उर्दू और इंग्लिश है। इसका मतलब पाकिस्तान में जो इंग्लिश है इसको समझना भी बहुत अहम है। इसी तरह जो लोग फॉरेन कंट्री में जाकर एजुकेशन लेना चाहते हैं और उसके अलावा जो पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेजेस हैं, वहाँ पे भी जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन है, जहाँ पे एजुकेशन का जो मोस्टली निज़ाम है, वहाँ पे हमको डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हमें इंग्लिश से वास्ता पड़ता रहता है। जब भी आप पाकिस्तान में या किसी भी कंट्री जहाँ पे एजुकेशन इंग्लिश में दी जाती है तो आपकी जो मोस्टली बुक्स होती हैं वो इंग्लिश में होती है। अब पाकिस्तान में आप फर्स्ट डे से जब आप स्कूल को ज्वाइन करते हैं, जब आप छोटे बच्चे होते हैं, तब से लेकर अब आप जो भी आप में भी आप स्टूडेंट हैं या कोई प्रोफेशनल इंसान है, लेकिन आपने सारी जो अपनी एजुकेशन का पीरियड था उसमें आपने इंग्लिश को स्कूलों में पढ़ा, कॉलेजेस में पढ़ा और इवन के यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ने के बावजूद जो इंग्लिश है हम इसके माहिर नहीं बन पाते, क्योंकि जो हमारी अप्रोच है इंग्लिश लैंग्वेज सीखने को वो ये है कि हम इंग्लिश को एज आ सब्जेक्ट लेते हैं और हम इंग्लिश को एज आ लैंग्वेज नहीं लेते। आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा इंग्लिश सीखने के दो बेहतरीन मेथड। अगर आप इन मेथड को अप्लाई कर लेते हैं तो आप भी ये जो अंग्रेज़ी ज़ुबान है इसके माहिर बन सकते हैं। सबसे पहला मेथड जो अंग्रेज़ी ज़ुबान सीखने का है वो है डायरेक्ट मेथड। डायरेक्ट मेथड में आप ऐसा माहौल बनाते हैं जहाँ पे इंग्लिश को सुना जाए बार बार, जहाँ पे इंग्लिश को पढ़ा जाए, जहाँ पे इंग्लिश को बोला जाए और जहाँ पे इंग्लिश को लिखा जाए। आप लोग जानते हैं कि जो भी ज़ुबान आप आसानी से बोल लेते हैं, जैसा कि पंजाबी, उर्दू या जो भी आप घर में ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं, आपने कभी भी किसी एकेडमी, स्कूल या कॉलेज में जाके उसकी क्लासें नहीं ली। कभी आपने, अगर आप पंजाबी या उर्दू बोलते हैं, कभी आपने ये नहीं देखा होगा कि आपने इसके लिए टेंस पढ़े होंगे, आपने इसके लिए वोकैबुलरी इकट्ठी की होगी, क्योंकि आपका जो माहौल था, घर का माहौल था, गिरदोनवा का माहौल था, उस ज़ुबान को कसरत से आपने सुना, कसरत से आपने बोला तो आप उस ज़ुबान में माहिर बन गए। इसी तरह हमारे जो दोस्त होते हैं जिनको इंग्लिश की ABC भी नहीं आती, वो लोग जब किसी यूरोपियन कंट्री में चले जाते हैं, ऐसे मुल्क जहाँ पे अंग्रेज़ी बोली जाती है, उस माहौल में जब वो कुछ साल रह के वापस पाकिस्तान आती हैं या आप लोग उनसे बात करते हैं जो फ़ोन पे, वो इजीली इंग्लिश बोल सकते हैं। लेकिन जब उनसे अगर आप कहें कि इंग्लिश को लिख के दिखाओ, बोल तो आप लेते हो, तो वो लिखने में उनको दुश्वारी होगी। जिस तरह आप पंजाबी आसानी से बोल तो लेते हैं, लेकिन पंजाबी को लिखना जो है वो आपके लिए मुश्किल है। इसी तरह जो इंग्लिश लैंग्वेज होती है ये लिखने में और है, पढ़ने में और है, सुनने में और है और बोलने में और है। तो अगर आप डायरेक्ट मेथड को अप्लाई करेंगे तो डायरेक्ट मेथड में आप क्या करते हैं, ऐसा माहौल बनाते हैं जहाँ पे हर आप माहौल में ये आप अपने दोस्तों से, अपने स्टूडेंट से ये वादा कर लेते हैं कि आप यहाँ पे डेली बेस पे इंग्लिश बोलेंगे। और इसके लिए आपको मैं बताता हूँ, आप रिसेप्टिव एंड प्रोडक्टिव स्किल्स अप्लाई करें। रिसेप्टिव का मतलब लिसन टू स्पीक, रीड टू राइट। You should use your ears and you have to use your eyes. आप अपने जो ईयर्स हैं इसको इस्तेमाल करते हो इंग्लिश को सुनने के लिए, और आप अपनी आंखों से बहुत ज़्यादा जब इंग्लिश को रीड करते हो तो आपका जो ज़हन है उसमें जो इंग्लिश की वोकैबुलरी है और जो इंग्लिश लैंग्वेज की समझ है वो आना शुरू हो जाती है। फिर आप इजीली जब रिसेप्टिव स्किल अप्लाई करते हो तो आप फिर प्रोड्यूस करना, आप फिर इंग्लिश को बोलना और लिखना शुरू हो जाते हैं। उसके अलावा इंग्लिश सीखने का जो दूसरा मेथड है वो है इनडायरेक्ट मेथड। इनडायरेक्ट मेथड में आप क्या करते हैं, आपको ग्रामर सीखनी पड़ती है और आपको जो वोकैबुलरी है इंग्लिश की उसको सीखना पड़ता है। अब ग्रामर क्या होती है?
گرامر میں ایسے اصول اور ایسے قواعد اور یا آپ کہہ لیں کہ جو الفاظ ہیں ان کا استعمال اور وہ الفاظ مل کر کس طرح سنٹینس بناتے ہیں اس کو پڑھا جاتا ہے۔ اب یہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ گرامر میں ٹینسز ہوتے ہیں، پارٹس آف سپیچ ہوتے ہیں، پیئر آف ورڈز ہوتے ہیں، ڈائریکٹ انڈائریکٹ ہوتے ہیں، یہ سارے کا سارا جو ہے اگر آپ اس میں ورڈز کی پہچان کرنا سیکھ جائیں، ورڈز کو کس طرح استعمال کر کے آپ نے سنٹینس بنانا ہے، سنٹینس سے کس طرح آپ نے پیراگراف بنانا ہے، جب یہ سارا میتھڈ آپ اپلائی کرتے ہیں، وہ لوگ جو موسٹلی نان نیٹیو ہیں، جو انگلش سپیکر نہیں ہیں، جہاں پہ انگلش جو ہے وہ ان کی مدر ٹنگ نہیں ہوتی، وہ موسٹلی لوگ انڈائریکٹ میتھڈ جو ہے اس کو اڈاپٹ کرتے ہیں۔ اب یہ جو انڈائریکٹ میتھڈ ہے آپ کو گرامر سیکھنا پڑے گی۔ گرامر میں جیسا کہ آپ جانتے ہیں ٹینسز ہوتے ہیں، پھر جو ٹینس ہیں ان کی پھر آگے 3 ٹائپس ہیں، پریزنٹ ٹینس ہوتے ہیں، پاسٹ ٹینس ہوتے ہیں اور فیوچر ٹینس ہوتے ہیں۔ پھر آپ جانتے ہیں ٹوٹل اگر دیکھا جائے جو زمانے ہیں وہ 12 زمانے ہیں۔ جو پریزنٹ ٹینس ہے اس کی آگے 4 ٹائپ ہے، جس میں ہم دیکھتے ہیں سمپل پریزنٹ ہے، اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کنٹینیوس پریزنٹ ہے، پرفیکٹ پریزنٹ پرفیکٹ ہے، پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ہے۔ اسی طرح پاسٹ میں آپ دیکھتے ہیں سمپل آپ کے پاس پاسٹ ہوتا ہے، سمپل پاسٹ کنٹینیوس ہوتا ہے، پاسٹ پرفیکٹ ہوتا ہے، پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ہوتا ہے۔ اسی طرح جب فیوچر ٹینس کی آپ بات کرتے ہیں اس کی بھی آگے فردر 4 ٹائپ ہیں۔ اس میں آپ کیا دیکھتے ہیں، اس میں بھی آپ کو سمپل فیوچر ملتا ہے، فیوچر کنٹینیوس ملتا ہے، پرفیکٹ فیوچر ملتا ہے، پرفیکٹ کنٹینیوس فیوچر۔ آپ جب یہ سارے ٹینس کی پہچان کرتے ہیں آپ دیکھتے ہیں ان میں الفاظ کو کس طرح استعمال کیا جاتا ہے۔ جیسا آپ جانتے ہیں سنٹینس کی 3 سٹرکچر ہوتے ہیں۔ سنٹینس میں آپ دیکھتے ہیں سبجیکٹ ہوتا ہے، ورب ہوتا ہے، آبجیکٹ ہوتا ہے۔ جب ان کی پہچان کرتے ہیں اس کے علاوہ جو پارٹ آف سپیچ آپ دیکھتے ہیں جس میں ناؤن، ورب، ایڈورب، ایڈجیکٹیو، پریپوزیشن، پروناؤن اور اس کے علاوہ پریپوزیشن، کنجکشن، جب ان سب کی آپ پہچان کر لیتے ہیں یہ سارے کا سارا جب آپ کر لیں گے تو آپ جو گرامر ہے اس کے ماہر بن جاتے ہیں۔ اس گرامر اور اس کے علاوہ دوسرا جو میتھڈ ہم استعمال کرتے ہیں انڈائریکٹ میتھڈ انگلش سیکھنے میں وہ ہے ووکیبلری۔ ووکیبلری جو ہے یہ آپ کے ذہن میں انگلش لینگویج کے جو سٹوریج آف ورڈز ہوتی ہے، وہ جو ورڈز ہوتے ہیں ان کو استعمال کر کے اور یہ جو گرامر ہے ان کے اصولوں کو اور ورڈز کی پہچان کرنے کے بعد آپ اس انڈائریکٹ میتھڈ کو اپلائی کرتے ہوئے انگلش لینگویج سیکھ سکتے ہیں۔ اب فار ایگزامپل جو بھی میں نے اردو میں بولا اس کو اگر میں انگلش میں بولوں گا تو آپ اس کو سنیں گے، اس سننے سے آپ کیا کریں گے، ریسیپٹیو جو اسکل ہے اس کو آپ اپلائی کریں گے، اور جب آپ مجھے سنیں گے تو آپ اپنے ذہن میں رکھیں کہ ایک دن میں اس طرح ہی بولوں گا۔ فار ایگزامپل اب میں بولتا ہوں کہ انگلش از دا لینگویج آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی۔ اف یو وانٹ ٹو لرن انگلش یو ہیو ٹو اپلائی ریسیپٹیو اینڈ دا پروڈکٹیو اسکل۔ ان ریسیپٹیو اسکل you by using your ears you listen English, and by using your eyes you read a lot of English. After that by applying your hands you write English, then by applying your mouth you speak English. This is called receptive and productive skill. Similarly, you create an environment in which you always listen English, you read English, and you write English, and you speak English. For example, some people when they go in the Europe country or in the English speaking country, when they spend about 5 months or the years, when they came back in the Pakistan or you people call, then they easily can speak in the English, but they are unable to write. It means English language is different in listening, different in speaking, different in writing, and different in listening, different in speaking, different in writing, and different in reading. So you should make if you want to learn English, because communication is the exchange of information. If you want to become an international student, if you want to become a good professional in the Pakistan, for example, if you want to become a doctor, engineer, or professor, you should get the expertise in the English language. So these are the basic method which I discussed, direct method and indirect method. You apply the grammar and you apply the vocabulary. What is grammar? In grammar you see the how words you recognize the words, you use the words and set of rules and the principle how words form the sentence and how sentence make the
paragraph, and you have to learn part of speech. You have to recognize the tenses, you have to learn the direct indirect, you have to learn the idioms. And what is vocabulary? It is the storage of the words in your mind. And if you want to increase your English vocabulary, you have to read English, you have to listen English, you have to speak English, and you have to write English. اب ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں جب تک ہم پرفیکٹ نہیں بن جاتے انگلش لینگویج میں ہم انگلش نہیں بولیں گے. ٹھیک ہے، فیک اٹ اینڈ میک اٹ. اگر آپ انگلش لینگویج سیکھنا چاہتے ہیں، آپ نے ارادہ کر لیا، مسٹیک سے انسان سیکھتا ہے. آپ جتنا چاہیں انگلش کو بولیں اور انگلش کو آج سے اگر ڈیلی بیس پہ اپنی روٹین بنا لیں انگلش کو پڑھنے کی، انگلش کو سننے کی، تو آپ بھی انگلش کے ایزیلی ماہر بن سکتے ہیں. تو یہ میرے جو اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے کہا کہ سر کائنڈلی ایک ایسی ویڈیو بنائیں جس میں ایسے کوئی ٹپس ملیں جس کو ہم استعمال کرتے ہوئے انگلش کو آسانی سے سمجھ سکیں. اللہ حافظ. یہ